अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं लेकर आया हूँ कारी हनी मुल्तानी की तकरीर आप लोगों को अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दे और शेयर कर दे। आइए चलते हैं तकरीर की ओर। अजीब व गरीब अंदाज की माई है हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। अल्लाह मियाँ को इस माई पर इतना प्यार आया कि कुरान करीम में उसके नाम को 35 जगह अल्लाह ने अपनी जुबान से लिया। किस कदर मुतबर्रक होगी वो माई जिसको अल्लाह तबारक व तआला इस अंदाज से पुकारें और अपनी तौहीद के लिए उसको एक मसला बना लें। कुरान करीम की जो आयत आज तिलावत की हैं सूरह आल इमरान की आयत हैं और 16वें पारे में मुस्तकिल हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के नाम से मुस्तकिल सूरत आई। मालूम यह हुआ कि अगर कोई नेकी और अच्छा किरदार करके दुनिया से जाएगा तो उसके बाद तक भी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को गुजरे हुए ईसवी हिसाब से भी कम से कम आज 2,500-3 हजार साल गुजर गए। लेकिन अंदाजा लगाओ, हर खतीब अपने खुतबे में हाफिज कुरान मजीद की तिलावत करेगा, नाज़ खा पढ़ेगा, आलिम तिलावत करे, गौस तिलावत करे, अब्दाल तिलावत करे, कुतब तिलावत करे, कोई भी तिलावत करे कुरान करीम की जब भी तिलावत करेगा माई मरियम का बार बार नाम लेगा। 3,000 साल के बाद भी कुरान करीम उसके तमाम तर किरदार को किस तरीके से पेश फरमाते हैं। फरमाया मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा बे औलाद थी, औलाद नहीं होती थी। अल्लाह मियाँ की हुजूर में नजर मान ली और मेरे परवरदिगार तो मुझे बच्चा दे, मैं बैतुल मुकद्दस की हिफाजत के लिए वक़फ कर दूंगी। इमरान की घरवाली की कितनी अच्छी नीयत है, अल्लाह मियाँ मुझे बच्चा दे और मेरे मालिक तेरे घर में झाड़ू दिया करेगा, सफाई किया करेगा, हिफाजत किया करेगा। मैं अपना दावा न जताऊंगी, मैं अपनी खिदमत न लूंगी, मैं अपने आप पास बिठा कर कमाई करके करा करके उससे खाना पसंद न करूंगी, बल्कि तेरे दरबार में उसको वक़फ कर दूंगी। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने पूरी दुनिया की औरतों को, मस्तूरात को, खवातीन को ये सबक पढ़ा दिया और दुनिया भर की औरतों अपने बच्चों को पैदा होने से पहले अच्छी तमन्ना करो, अच्छी आरजू करो, अच्छी हसरत करो। ये तमन्ना मुनासिब नहीं, मेरा बेटा पैदा होगा तहसीलदार बनाऊंगी, डीसी बनाऊंगी, गवर्नर बनाऊंगी और तेरी तमन्ना तो यूं हो गई, तुझे क्या मालूम वो ऐसा बनकर तेरी बर्बादी का जरिया ना बन जाए। कभी कभी ऐसा भी होता है औलाद शराब खाने में शराब पीती है, अजाब मां की कब्र पे होता है। कभी कभी ऐसा भी होता है औलाद को ना संभाला, नेक तरबियत ना दी, अच्छी तालीम देने की कोशिश ना की, जिना चकले में करता है, बाप की कब्र कब्रिस्तान में जल रही है। इमरान की घरवाली ने पहले अल्लाह मियाँ से नजर मानी। इज़ क़ालत इम्रातु इमरान, अल्लाह मियाँ फरमाते हैं मैंने आले इमरान का इंतखाब कर लिया, फजीलत दी उनको। व आला इमरान अलल आलमीन ज़ुर्रियतम बादुहा मिन बाद वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाह मियाँ तू सुनने वाला है, तू ही जानने वाला है, मैं तुझसे वादा करती हूँ। इस क़ालत इम्रातु इमरान, वालिदा मरियम ने, मरियम अलैहिस्सलाम की अम्मा ने अल्लाह मियाँ से नजर मान ली। रब्बी इन्नी नज़रतु लक
اے مریم کی اماں تم کتنی پختہ ایمان والی ہو، تم اللہ میاں کی نظر مان رہی ہو، تم کسی پیر کا نام نہیں لیتی، کسی فقیر کا نام نہیں لیتی، کسی قلندر کا نام نہیں لیتی، اپنے زمانے کی کسی اوتار کا نام نہیں لیتی، سیدھی جانتی ہے میرا رب سب کی بگڑی بنانے والا ہے۔ امن یجیب المضطر اذا دعاہ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ۔ او لوگو اللہ فرماتے ہیں میرے سوا تمہاری بگڑی بنانے والا کوئی نہیں، تمہارے درد کو کوئی نہیں جانتا، تمہارے کرب سے کوئی واقف نہیں، تیرے دکھوں سے واقف نہیں۔ ڈاکٹر نیڑے آئے گا تیرے لالچ کے مارے، طبیب آئے گا پیسے ادھیڑنے کے مارے، تعویذ گنڈوں والا آئے گا تجھے لوٹنے کے لیے۔ فرمایا اِلٰہٌ مع اللہ، میرے دروازے پہ آ، میں نے تجھے اپنے ہاتھوں سے بنایا، تو میرا بندہ میں تیرا معبود، تو میری مخلوق ہے میں تیرا خالق ہوں، اور میرے سوا تیرا پیٹ بھرنے والا کوئی نہیں، میرے سوا تیری گود بھرنے والا کوئی نہیں، میرے سوا تیری عزت کا رکھوالا کوئی نہیں۔ لاکھ جتن بنا، لاکھ کوشش کر، اگر میں بے عزتی کرانے پہ آ جاؤں دنیا میں تجھے لوگ کتے سے زیادہ ذلیل کر دیں گے۔ اذ قالت امرأة عمران رب انی نذرت لک، او میرے مولا او میرے پروردگار، او دونوں جان کے پیدا کرنے والے، اور جن و انس کے مالک، اور فرشتوں کے مالک، اور دریاؤں سمندروں میں مخلوق پالنے والے مالک، رب انی نذرت لک، او میرے مولا میں نے تیری نظر مان لی، میں تو نظر مان بیٹھی ہوں، میرا جبر کوئی نہیں، میرا اکراہ کوئی نہیں، میری زبردستی کوئی نہیں، میں تجھے مجبور نہیں کر سکتی، اور میرے مولا میں لاکھ نظر مانوں تو قبول نہ کرے تو میں کیا کر سکتی ہوں؟ میں آخر مخلوق ٹھہری، ہزار لکھوں کا تیری مخلوق ہے۔ رب انی نذرت لک ما فی بطنی، اور میرے مولا جو کچھ میرے پیٹ میں ہے، جو امید سے ہوں بچہ تو دے گا، میں دعویٰ نہ رکھوں گی، میں تیرے گھر میں بٹھا دوں گی، اللہ اللہ وہ وہاں کرے گا، قبر میری یہاں روشن ہوگی۔ رب انی نذرت لک ما فی بطنی محررا، آزاد کر دوں گی، میں اپنا کوئی دعویٰ نہ رکھوں گی، میرا اس میں کوئی ہلا نہیں، کوئی بہانہ نہیں، اور میرے معبود میں ہزار تیری نظر مانوں پر ڈرتی ہوں، فتقبل منی، اور میرے مولا قبول فرما، انک انت السمیع العلیم۔ میری اس بات کو تیرے سوا کون جانے، کسے پتا ہے میرے پیٹ میں کیا شے ہے؟ کوئی نہیں جانتا، تو ہی علیم ہے، تو ہی جاننے والا، تو ہی سننے والا، اور میرے معبود میں تجھ سے وعدہ کرتی ہوں اولاد تو دے گا، ماں میں بنوں گی، بچہ میرا ہوگا، بیت المقدس میں جہاں نبی رہتے ہیں، جہاں رسول رہتے ہیں، جہاں پیغمبروں کا ٹھکانہ ہے، میں اپنے بچے کو وہاں چھوڑ دوں گی، انبیاء کرام کی جوتیاں جھاڑے گا، بیت المقدس میں تیرے گھر کے اندر جھاڑو دے گا۔ پتہ چلا اللہ کے گھر میں جھاڑو دینے والوں کی عظمت مریم کی والدہ کے دل میں بھی تھی۔ ایک حدیث میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ پاک قیامت میں آواز لگائیں گے، آؤ آؤ میرے گھر کی صفائی کرنے والوں، آؤ میرے گھر کو صاف ستھرا کرنے والوں، آواز لگے گی، آؤ کون ہے وہ لوگ جنہوں نے میرے گھر کو بنایا؟ اللہ میاں
इन्होंने बना तो दिया था, अब इनको बुलाकर क्या करोगे? फरमाया मैं अपने महबूब के कौल को, अपने नबी के फरमान को पूरा करूंगा। फरमाया मन बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्ना औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो मस्जिद बनाता है अल्लाह पाक आखिरत में जन्नत में उसका महल तैयार करते हैं। इरशाद ग्रामी होगा, आए मेरी मस्जिद की सफाई करने वाले, आए मेरी मस्जिद को आबाद करने वाले, आए मेरे घर में रोशनी करने वाले, आए मेरे घर को चार चांद लगाने वाले। आवाज लगेगी मैदान हशर में अल्लाह की तरफ से। कितने खुश नसीब होंगे वो लोग जो उस वक्त अल्लाह की आवाज पर लब्बैक कहेंगे, और कह वो सकेगा जो यहां करता रहा हो। तो मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा के दिल में फतकब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम। और मेरे माबूद तू ही जानता है मेरा तुझसे वादा। फलम्मा बगत जब पैदा हुई तो लड़की पैदा हो गई। ख्याल था कि लड़का पैदा होगा। जब लड़की पैदा हुई तो धक से दिल रह गया, या अल्लाह मेरा अंदाजा था कि लड़का पैदा होगा, तेरे घर में रहेगा, हिफाजत करेगा, खिदमत करेगा, ये लड़की क्या करेगी? फलम्मा वगातुहा क़ालत रब्बी इन्नी वगातुहा उन्सा। जब पैदा हुई लड़की तो कहने लगी ओ मेरे परवरदिगार ये तो लड़की पैदा हो गई। आवाज आई ओ वालदा मरियम घबराना, वल्लाहु आलमु बिमा वगात। मैं खुदा अच्छी तरह से जानता हूँ जिसने इसको लड़की बनाया। वलैसा ज़करु कल उन्सा। ओ वालदा मरियम हजारों मर्द इस बच्ची का मुकाबला नहीं कर सकेंगे। हजारों मर्द कुर्बान कर दिया जाए। मैंने तेरी नजर मान ली, मैंने तेरी न्याज को कबूल कर लिया। वो अल्लाह के नाम की नजर मानते थे। फरमाया हमने आमदन कसदन जानबूझकर इसको लड़की बनाया, और तुम नहीं जानते लड़की में हमने क्या चीजें रखी हैं। फरमाया ओ वालिदा मरियम जब तुमने मेरे हवाले कर दी, मेरे घर के लिए इस औलाद को वक्फ कर दिया, अब चाहे लड़की हो तुम्हें इधर देनी पड़ेगी। और बात सुनो खबरदार, जब ये मेरी है तो नाम रखने की भी तुम्हें इजाजत कोई नहीं। व इन्नी सम्मैतुहा मरियम, मैं खुदा इसका नाम खुद रखता हूं। कितनी बाबरकत होगी वो माई और वो लड़की जिसका नाम खुदा रखे। हमने नाम रखा इसका मरियम। व इन्नी उईदुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम। ऐ वालिदा मरियम यूं कहो व इन्नी सम्मैतुहा मरियम व इन्नी उईदुहा बिका। ऐ मेरे अल्लाह मैं इस बच्ची को भी तेरी पनाह में देती हूँ और इसकी औलाद को भी तेरी पनाह में देती हूँ। तैयारी हो रही है ईसा अलैहिस्सलाम की। इमरात इमरान, इमरान की घरवाली, ऐ मरियम की अम्मा, तुमने जो हमसे बच्चा मांगा, हम तो जब मेरी नजर तुमने मान ली, मैंने तेरी नजर को इतना ऊंचा कर दिया और इतना कबूल किया कि इस बच्ची को पैदा करके इससे एक रसूल पैदा करके अपनी तौहीद का मसला साफ कराऊंगा। तुम दुआ मांगो कि इसको भी और इसकी औलाद को भी मैं ऐ अल्लाह तेरी पनाह में देती हूं। आज हम जिम्मेदारों की पनाह ढूंढते हैं, सरमायादारों की पनाह ढूंढते हैं, वजीरों की पनाह ढूंढते हैं, अफसरों की पनाह तलाश करते फिरते हैं। जो आज वजीर है कल को फकीर है परसों को असीर है, उनकी पनाह। शाम को सोए आदमी लखापति, सुबह को उठे टुकड़ों का मोहताज, इनकी पनाह।
کیا کوئی کسی کو بخشے گا؟ کیا کوئی کسی کو کھلائے گا اور کیا دے گا؟ اللہ میاں فرماتے ہیں ایک مرتبہ کھلائے گا، دو مرتبہ دے گا، تیسری مرتبہ منہ بنائے گا، اور میرے بندے میرے دروازے پہ آ، جتنا مانگے اتنا میں راضی، جتنا مانگے گا اتنا ہی دوں گا، اور مجھے اپنی کبریائی کی قسم دینے کے بعد تجھے کبھی میڑا مارنے نہیں آؤں گا، کبھی تانا خدا دینے نہیں آیا، کبھی میڑا مارنے نہیں آیا۔ فرمایا لوگوں بندوں کے دروازے پہ پیشانیاں نہ گھساؤ، میرے دروازے پہ آؤ، پیروں کا خدا میں، انبیاء کرام کا خدا میں، فقیروں کا خدا میں، درویشوں کا خدا میں، قلندروں کا خدا میں، اس لیے میری پناہ میں آ جاؤ، میرے دروازے پہ آ جاؤ۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، میں حی قیوم ہوں، میرے دروازے پہ آ۔ فرمایا اے والدہ مریم اسے بھی، اس کی اولاد کو بھی میری پناہ میں دو۔ فتقبلها ربها بقبول حسن وانبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا۔ والدہ مریم نے نعوذ باللہ بے ایمانی نہیں کی کہ جی میں نے تو لڑکا کہا تھا کہ اگر تو لڑکا دے گا تو میں وہاں چھوڑ دوں گی، لڑکی کا کیا بنے گا؟ یہ کر سکتی تھی نا کہ چلو اگلی مرتبہ صحیح میرے مولا، اب کہ لڑکی یہاں رہنے دے، لڑکا ہوگا تو وہاں چھوڑوں گی۔ والدہ مریم کو پتا تھا اللہ میاں سے وعدہ کر کے جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، بچی کو بیت المقدس پہنچا دیا۔ زکریا علیہ السلام پیغمبر ہیں اس وقت میں، جو خالو لگتے ہیں رشتے میں مائی مریم علیہ السلام کے۔ اندازہ لگاؤ وہ مائی، وہ لڑکی کتنی ہونہار اور کتنی نیک بخت اور سعادت مند ہوگی جس کا وقت کا پیغمبر جس کا خالو ہو۔ لڑکی تو بہت بڑی دولت ہے، آج ہم سے ان کا بنتا کچھ نہیں۔ تعلیم دیں گے تو کالج کی، تعلیم دیں گے تو اسکول کی، قرآن کی، دین کی تعلیم سے جس سے انسان بنتا تھا، مذہب کی تعلیم جس سے ایمان بنتا، انسان بنتا، غیرت بنتی، آبرو بنتی، عزت کا مقام بنتا، ارے ہم نے اس کے قریب نہ جانے دیا۔ اللہ میاں فرماتے ہیں ہم نے والدہ مریم کی نظر قبول کر لی، زکریا علیہ السلام کو کفیل بنا دیا۔ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زکریا علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کہ بہت اونچے پیغمبر تھے۔ حضور فرماتے ہیں مائی مریم کی تربیت ہوتی رہی، بیت المقدس اتنا اونچا مقام ہے کہ وہاں پر اب بھی 500 سے زیادہ انبیاء علیہ السلام کی قبریں ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کی قبر وہاں، ایوب علیہ السلام کی قبر وہاں، زکریا علیہ السلام کی قبر وہاں، یحییٰ علیہ السلام کی قبر وہاں، یوسف علیہ السلام کی قبر وہاں، یوشع علیہ السلام کی قبر وہاں، 500 سے سلیمان علیہ السلام کی قبر وہاں، ہارون علیہ السلام کی قبر وہاں۔ بیت المقدس اتنا اونچا مقام رکھتا ہے کہ 500 سے زیادہ انبیاء کی قبریں ہیں۔ حضرت زکریا علیہ السلام کفالت فرما رہے ہیں مائی مریم بیت المقدس میں رہتی ہیں، بچپن گزر چلا، جوانی آ گئی، شباب آیا، جوانی آئی، اکثر محراب میں، جیسے یہ محراب ہے ایسے محراب میں بیٹھی رہتی، اللہ اللہ کرتی، عبادت میں مشغول رہتی، اللہ کی حمد و ثنا میں ترانہ ریز رہتی، مریم کی زبان ہوتی، خدا کا نام ہوتا، دن گزرتا، رات گزرتی، اپنی ضروریات کے بعد تمام کا تمام وقت اللہ کی یاد میں گزار دیتی۔ هنالک دعا زکریا رب کلما دخل علیہا زکریا المحراب۔ مائی مریم مصلی پہ بیٹھی اللہ اللہ کر رہی ہے، زکریا علیہ السلام اوپر
मरियम अलैहिस्सलाम मुसल्ले पे बैठ के अल्लाह अल्लाह कर रही है, अल्लाह मियाँ को याद कर रही है। ज़करिया अलैहिस्सलाम मेहराब में पहुंचे, मुसल्ले पे पहुंचे, बैतुल मुकद्दस में पहुंचे। देखते क्या है, माई मरियम के मुसल्ले पे बेमौसम फल पड़े हुए हैं। वो फल मंडी में नहीं, बाजार में नहीं, बागों में नहीं, बहारों में नहीं, ताजा फल है जो मरियम अलैहिस्सलाम के सामने पड़े हुए हैं। अल्लाह मियाँ जिसको चाहे मेवा दे और जिसको जितना चाहे दे। हज़रत मौलाना शाह अब्दुल रहीम साहब रैपुरी रहमतुल्लाह अलैह के वाक़यात में लिखा है कि रमजानुल मुबारक में 8 दिन तक बिल्कुल खाना नहीं खाते थे और रात दिन में पूरा कुरान करीम खत्म फरमाया करते थे। तो खुदाम अर्ज करते, हजरत बिल्कुल नकाहत हो जाएगी, कमजोरी आ जाएगी, आप रात दिन कुरान पढ़ते खाना नहीं खाते। फरमाया अरे बावलो, तुम्हें क्या पता है मेरे मुंह में हर वक्त जन्नत के फलों का मजा आता रहता है। वो जिसको चाहे यही खिला दे। ये दुनिया की बातें हो रही है, आखिरत की नहीं। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का मुसल्ला बैतुल मुकद्दस में है, वहीं पर बैठी अल्लाह अल्लाह कर रही है और रोजी तो अल्लाह मियाँ देता है। अल्लाहु लतीफुम बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशाअ व हुवल क़विय्युल अज़ीज़। जितनी रोजी किसी के मुकद्दर में उसने लिख दी वो पहुंच कर रहेगी। मरियम अलैहिस्सलाम के मुसल्ले पे बेमौसम फल देखे ज़करिया अलैहिस्सलाम ने। क़ाल या मरियम अन्ना लकी हादा, ऐ मरियम ये बेमौसम फल तेरे पास कहां से आ गए? बाजारों में नहीं, मंडियों में नहीं, बहारों में नहीं, बागों में नहीं, इस वक्त ये फल आला दर्जे के ताजे ताजे कहां से आ गए? जवाब देती है क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह। और मेरे खालू ज़करिया अलैहिस्सलाम, मुझे मौसम का पता नहीं, मुझे बागों बहारों बाजारों की कोई खबर नहीं, ये अल्लाह की तरफ से आते हैं। जब वो किसी को देने पे आए, इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब, जब वो किसी को देने पे आए मौसम का सवाल ही पैदा नहीं होता। जब वो किसी को देने पे आए, फिर मौसम का क्या मतलब, फिर बागों बहारों का क्या मतलब? ज़करिया अलैहिस्सलाम की इस वक्त जिस वक्त यह गुफ्तगू हुई 120 साल की उम्र है। ज़करिया अलैहिस्सलाम की 120 साल की उम्र है, बीवी की उम्र 96 साल है, आज तक औलाद पैदा न हुई। सर हिलने लग गया, सफेद बाल हो गए, बुढ़ेपा छा चुका। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने फौरन सोच लिया, ओ मेरे परवरदिगार, अगर मेरी भांजी मरियम को बेमौसम फल मिल सकते हैं, आया गो मेरी मौसम गुजर गई, मेरी बीवी की मौसम भी गुजर गई, हमारी जवानी चली गई, शबाब खत्म हो गया, और मेरे मालिक तेरी कुदरत तो खत्म नहीं हुई। उनालिका दा ज़करिया रब्बा, वहीं पर खड़े खड़े ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने मालिक के हुजूर में झोली फैला दी, दामन फैला दिया। मालिक मेरे, फरमाया क़ाल रब्बी इन्नी वहदल अज़्मु मिन्नी वस्ताल अर्रअसु शैबा वलम अकुम बिदुआइका रब्बी शकिया। और मेरे मालिक सफेद मेरे बाल हो गए, मेरी हड्डियों में गुद्दा नहीं, जवानी नहीं, शबाब नहीं, बीवी भी खत्म है, मैं भी खत्म हूँ, लेकिन तेरी कुदरत बाकी है। वहीं पर खड़े खड़े झोली फैला दी, दामन फैला दिया अल्लाह पाक की हुजूर में। क्यों? पैगंबर जानते थे अल्लाह के सिवा देने वाला और कोई है ही नहीं। वहीं पर खड़े खड़े बैतुल मुकद्दस में माई मरियम के मुसल्ले पे खड़े होकर दुआ मांग दी, रब्बी रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन
ذریۃ طیبہ، اور میرے مولا تیری قدرت کی کریمی کا صدقہ مانگتا ہوں، میرے مالک تیری رحمت کا صدقہ مانگتا ہوں، ایک بچہ مجھے بھی عطا فرما۔ ربی ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء، تیرے سوا میری دعا کو قبول کرنے والا کوئی نہیں۔ قبول تو تب کرے گا جب کوئی جانتا ہو۔ کون جانے میرے ارمانوں کو؟ کسے پتا ہے میرے دل کی گہرائیوں کا کہ میں 120 سال ہو گئے یوں سوچتے سوچتے مالک ایک کھلونا عطا کر دے، میں بھی گود میں بٹھا کے کھلاؤں۔ زکریا علیہ السلام، تم اولاد کی تمنا کر رہے ہو، مال کا مالک بنانے کے لیے، مکان کا مالک بنانے کے لیے، کاروبار کا مالک بنانے کے لیے، فرمایا نہیں نہیں، وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا فَهَبْ لِي مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا يَرِثُنِي وَيَرِثُ مِنْ آلِ يَعْقُوبَ۔ اس لیے اولاد کی تمنا کرتا ہوں کہ جو مجھے علم ملا، جو ورثہ ملا انبیاء سے، میرے اس علم کا کوئی وارث بن جائے۔ آج ہم میں سے کون دعا مانگتا ہے، یا اللہ بچہ عطا فرما، میری قبر کا وارث بن جائے، میری قبر پہ کھڑا ہو کر کے مجھے یاد کر کے 2 آنسو بہا دے، ارے آنسو اس کا نکلے گا، قبر میری ٹھنڈی ہو۔ جتنے آج ہم اپنے انداز کی زندگی گزار رہے ہیں، سب ایسے غلط ماحول کی، تباہ کن ماحول کی طرف ہم لوگ بڑھ رہے ہیں۔ زکریا علیہ السلام نے اللہ میاں سے مانگ لیا، اللہ میاں نے آواز دے دی، او میرے پیغمبر، یا زکریا انا نبشرک بغلام، او میرے پیغمبر، اے میرے نبی، اے زکریا، لو مبارک ہو تمہیں، آیا ایک بچہ۔ اندازہ لگاؤ اس کی بے نیازی کا، جوانی میں نہ دیا، شباب کے وقت نہ دیا، 100 سال میں اولاد نہ ملی، جب دینے پہ آیا تو مریم کے سامنے پھلے ہوئے پڑے ہوئے پھل دیکھ کر کے دعا مانگی تو دینے کا اعلان کر دیا، اور فرمایا زکریا میں دے رہا ہوں، اور نام بھی میں ہی پہلے رکھ دیتا ہوں، یحییٰ۔ فرمایا یحییٰ لم نجعل لہ من قبل سمیہ، اس نام کا اب سے پہلے دنیا میں کوئی آیا ہی نہیں، ہم نے تجھے لڑکا دے دیا، تجھے ملے گا ایک بچہ۔ قرآن کریم میں ہے، زکریا علیہ السلام نے جب بیوی کو خبر دی کہ اللہ میاں نے اعلان کر دیا کہ تیرے پیٹ سے ایک بچہ پیدا ہوگا، تو منہ پہ یوں ہاتھ مار کر تعجب کرنے لگی، اب بچہ ہوگا، ہڈیاں میری کھر گئی، حالات میرے غلط ہو گئے، ساری زندگی میری گزر چکی، شباب میرا ختم ہو گیا، اب مجھے بچہ ملے گا؟ فرمایا ہاں اب ملے گا، میری بے نیازی کا صدقہ تمہیں آج ملے گا۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ اولاد جوانی سے نہیں بنتی، میری طرف سے ملتی ہے۔ کبھی لوگ یہ نہ کہے ہیں ہم جوان تھے، قوت تھے، بہادر تھے، طاقت تھی تو اولاد پیدا ہوئی، فرمایا میں دیتا ہوں۔ اب انسان کا یہ فطری امر ہے، جب اس کو کسی چیز کے ملنے کا پتہ چل جائے تو پھر جلدی کرتا ہے۔ زکریا علیہ السلام نے اللہ میاں سے آواز دے کر کے عرض کر دیا، او میرے معبود کب ہوگا، کب ملے گا؟ پہلے تو تھا ہی نہیں نا، جب اعلان ہوا کہ ہم نے تجھے دے دیا، اب آواز دیتی عرض کر دیا میرے معبود کب، کوئی نشانی تو بتا، سردی ہوگی، گرمی ہوگی، دن کون سا ہوگا، مہینہ کون سا ہوگا، انسان ہے نا۔ رب اجعل لی آیا، او میرے معبود مجھے کوئی نشانی بتا۔ قال آیتک لا تکلم الناس ثلاث لیال،
वसमानियत इल्ला रमजा, और मेरे पैगंबर ऐसे दिन तुझ पे आएंगे, 3 दिन ऐसे आएंगे तुम्हारी जुबान गूंगी हो जाएगी, बोल ना सकोगे, इल्ला रमजा, इशारों से बातें करोगे, तुम समझ लेना आया मेरा बच्चा। ये नहीं फरमाया दाइयों से मुलाजा करा लेना बीवी का, लेडी डॉक्टर को दिखा देना, मिशन अस्पताल में दाखिल कर देना, ये नहीं आया कि वो बताएंगी, अंदाजे से बताएंगी, देख लेना। फरमाया ऐ ज़करिया जब तुम पूछने भी आ गए तो लो मैं तुम्हें बता देता हूं। कुदरती बात ऐसी बनेगी तुम्हारी जुबान कलाम नहीं कर सकेगी 3 दिन तक। सलासत अय्यामिन इल्ला रमजा, तुम इशारे से बातें करोगे। चुनांचे यहया अलैहिस्सलाम पैदा हो गए। आवाज आई या यहया खुदिल किताब बिकुव्वा, और मेरे ज़करिया अलैहिस्सलाम के बेटे यहया अलैहिस्सलाम, और फरमाया ऐ ज़करिया तुम्हारी तमन्ना पूरी कर दूंगा, तेरे दिल की आरज़ू पूरी कर दूंगा, तेरे बेटे को तेरे बाद पैगंबर बनाऊंगा, ताजे नबूवत उड़ाऊंगा, बहुत मेरी अता होगी, बंदा नवाजी होगी। ज़करिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह मियां ने आवाज दे दी, इन्ना नुबश्शिरुका बि गुलाम यहया, हमने यहया अलैहिस्सलाम उसका नाम रख दिया। अल्लाह मियां ने आवाज दी, बताया, पैगंबर के घर में अल्लाह पाक ने पैगंबर पैदा कर दिया। बेमौसमी फल देखकर ज़करिया अलैहिस्सलाम को तो खुदा की वहदानियत पे यकीन आ गया। 1400 साल गुजर गए कुरान पढ़ते सुनते, आज तक हमारे यकीनों में पुख्तगी नहीं आई। करना तो अल्लाह मियां ने होता है। कभी कहते हैं कि जी इतने दिन हो गए थे औलाद पैदा नहीं हुई थी, हमने फला कब्र को जाकर के पूजा किया, फला चीज चढ़ाई, फौरन बच्चा पैदा हो गया। अल्लाह मियां की गैरत जोश में आते हो, जालिम, सारे पैगंबरों को औलाद मैंने दी, अहले बैत को औलाद मैंने दी, कुतबों और अबदालों और गौसों को औलाद मैं दूं, तुझे देने वाला कोई और बन गया। फरमाया वज़कुर रब्बका कसीरन वसब्बिह बिलाशी वल इब्कार। ज़करिया अलैहिस्सलाम के बाद फिर ले आए वइज़ क़ालतिल मलाइकतु या मरियम, ऐ मरियम अकड़ना नहीं, कभी तो बेमौसमे फलों पे आकर के बैठ जाए, मैं बड़ी आबदा हूं, मैं बड़ी वलिया हूं, मैं बहुत बड़ी मुत्तकिया और परहेजगारा हूं, बड़ी पारसा हूं। फरमाया वइज़ क़ालतिल मलाइकतु या मरियम इन्नल्लाह अस्तफ़ाकी वत्तहरकी वस्तफ़ाकी अला निसाइल आलमीन। ऐ मरियम हमने तुझे छांट लिया, तेरा इंतखाब कर लिया, तुझे औरतों पर का हमने सरदार बना दिया, लेकिन या मरियम कुनुती लिरब्बिकी वस्जुदी वरकाई मर्राकिईन। ऐ मरियम तेरा दामन मेरे सामने हर वक्त फैला रहे, तू मांगती जा मैं देता जाऊं, और तेरी पेशानी हो मेरा दरवाजा हो, वस्जुदी सजदे करती जा, वरकाई मार राकीन तू रुकू करती जा रुकू करने वालों के साथ। यहां से इन अकायद की तरदीद हो गई। बास औरतें बन के बैठ जाती, ये कौन है? पाक माई है, नमाज नहीं पढ़नी, रोजा नहीं रखना, तिलावत नहीं करनी, अल्लाह मियाँ को याद नहीं करना, ऐसे ही रुखी सुखी पाक माई बनकर बैठ गई। अल्लाह मियाँ फरमाते हैं मैं तो खाली मरियम को भी नहीं बैठने देता, या मरियम कुनूती, मरियम ने भी मेरी जुबान अपनी जुबान पर मेरा नाम जारी रखा और मुझसे ही मांगा और सजदे किए और रुकू किए, मुसल्ला ना छोड़ा सारी जिंदगी। यहां से पता चला कोई वली, कोई कुतब, कोई अबदाल, कोई पीर फकीर जो अल्लाह के दीन की शरीयत की पाबंदी नहीं करता वो वली हो ही नहीं सकता। एक हमारी मत मारी गई, अकल का दिवालिया निकल गया। जितना कोई नंगा फिरे उतना ही बड़ा वली हम समझते हैं। और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत देखो, 1,29,000 सहाबा किराम का तरीक़ेकार देखो।
सैयदना हुसैन का तरीक़े कार देखो, अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का तरीक़े कार देखो, और फातिमा ज़हरा जो अपने सर का बाल दिखाना भी किसी को पसंद नहीं करती। और यहां पे आवाज आई कि ऐ मरियम रुकू करती जा, सजदा करती जा। और इसके बाद फरमाया ऐ मरियम मैं तुझे अपनी निशानी बनाना चाहता, तेरी साथ मेरी निशानी बन जाए। और ऐसा बनाया, ऐसी इबादत की तौफीक दी। रियाजत है, मेहनत है, जद्दोजहद है, कोशिश है, कुर्ब खुदाबंदी है, अल्लाह को याद करने का एक तरीका। कभी दुनिया में औरतें ये ना कहें कि जी औरतों के पीछे तो 70 अला बला लगी हुई है, ये तो वली बनी नहीं सकती, ये तो अल्लाह अल्लाह कर ही नहीं सकती। नहीं, अल्लाह मियां ने फरमा दिया कि जिसको मैं तौफीक दूं वो कर गुजरती है। ये तो बहुत पुरानी बात है। ये करीब के जमाने में हजरत मौलाना मोहम्मद इलियास साहब देलवी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने तबलीगी जमात का मिशन चलाया, इनके वाकयात में लिखा है कि इनकी वालदा रोजाना का एक पूरा कुरान और 10 सिपारे ऊपर पढ़ा करती थी। 40 पारों की तिलावत रोजमर्रा की। हम मर्द क्या तिलावत करेंगे? 8वें दिन जुमा आता है, बाज़े लोग अत्तहियात में आकर शरीक हो जाते हैं और खुश होकर निकलता है अल्हम्दुलिल्लाह जुमा मेरा अदा हो गया। अदा नहीं हुआ बल्कि सर से उतर गया। सैयदा मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने दुआ मांगी, मरियम पैदा हुई तो बैतुल मुकद्दस में छोड़ दी। वहां खड़े खड़े ज़करिया अलैहिस्सलाम ने झोली फैला दी, अल्लाह पाक ने औलाद दे दी। सुभान अल्लाह। फरमाया मेरे ज़करिया घबराना, या खुज़िल किताबा बिक़ुव्वा, सुभान अल्लाह, मैंने तुझे बेटा दिया जिसका नाम भी हम रखते हैं यहया अलैहिस्सलाम। तो वही मरियम जब जवान हुई, शानी हुई, अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने अपनी कुदरत का नमूना उसी को बना लिया। सुभान अल्लाह। क्या फरमाया आइंदा चलकर लोग ये कहेंगे, बाप कहेगा मेरे बगैर माँ बेटा बच्चा नहीं बना सकती, माँ कहेगी बाप मेरे बगैर नहीं बना सकता। आओ मैं खुदा हूँ, मैं बगैर माँ बाप के भी बना सकता हूँ और बगैर बाप के भी पैदा कर सकता हूँ। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। क्या खालिक मैं हूँ और कोई खालिक हो ही नहीं सकता, और कोई मालिक हो ही नहीं सकता, और किसी का पालनहार कोई और हो ही नहीं सकता। बेशक बेशक। सैयदा मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पाकीज़ा माई, इतनी नेक माई है, कुरान करीम में इसका 35 जगह नाम आता है। अल्लाह सुभान अल्लाह। 35 जगह नाम आता है कुरान करीम में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का। सुभान अल्लाह। गुस्ल करने के लिए बैठ गई, पहाड़ में रहती थी, गुस्ल करने के लिए बैठ गई, कपड़े उतार लिए, देखती क्या है, अपनी तरफ आता हुआ एक नौजवान को देखा। एक आदमी आ रहा है हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ। चुनांचे इन्होंने फौरन कपड़े डाले, और जब वो करीब आया, जब वो मर्द करीब आया हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के, तर्जुमा कर रहा हूं आयतों का, फरमाया ओ मेरे नबी हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जुबान तेरी हो कलाम मेरा हो, कुरान करीम में सैयदा मरियम के वाक़े का जिक्र करो। सुभान अल्लाह। वज़कुर जिक्र कर फिल किताबी मरियम, कुरान जैसी मुकद्दस किताब में कलामी इलाही में जिक्र करो मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। वज़कुर फिल किताबी मरियम इज़ तबदत मिन आलिहा मकानन शर्क़िया। सुभान अल्लाह। क्या जब वो अपने घर वालों से तमाम से अलग होकर पहाड़ में रहती थी, अल्लाह अल्लाह करती थी, इबादत करती थी खुदा की, जब नहाने लगी तो एक आदमी आया, फतमस्सल लहा बशरन सविय्या, आदमी की शक्ल में आदमी आया। अल्लाह। सैयदा मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसी वक्त फरमा दिया, क़ाल इन्नी अऊज़ु बिर्रहमान। सुभान अल्लाह। ओ आने वाले
تجھ سے اللہ کی پناہ چاہتی ہوں. سبحان اللہ. انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا. میں اللہ کے تجھ سے پناہ چاہتی ہوں, اللہ کی امان میں آتی ہوں, اللہ کی حفاظت میں آتی ہوں, اللہ کی پناہ میں آتی ہوں, اللہ کی نگہبانی چاہتی ہوں. وہی میرا رکھا, وہی میرا رکھوالا, وہی میرا نگہبان, وہی میرا محافظ. پر ان کنت تقیا, تو بھی مجھے تو نیک آدمی معلوم ہوتا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا بات. مریم علیہ السلام نے اللہ پاک کی پناہ چاہی, اللہ کی امان چاہی, اللہ کی حفاظت چاہی, اللہ کی پارت مانگی, اللہ کی نصرت مانگی, اللہ کی امداد مانگی. آگے سے وہ آنے والا کہتا قال انما انا رسول ربک. سبحان اللہ. مائی مریم, میں آدمی نہیں, میں بندہ نہیں, میں جنا نہیں, میں مرد نہیں, میں تو رسول ربک, اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اللہ نے مجھے بھیجا, میں تو فرشتہ ہوں, ملائکہ میں سے ہوں. اللہ پاک نے مجھے بھیجا ہے. جبریل امین تھے, سبحان اللہ. ملائکہ کا سردار ہوں. سارے آسمانوں کے, عرش کے, زمین کے فرشتوں کا میں تو سردار ہوں. اللہ. تو کیسے آیا بھائی یہاں؟ جناب کا یہاں کیا کام ہے؟ میں غسل کر رہی ہوں علیحدہ ہو کر کے, آپ کیوں آئے یہاں؟ لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا, تجھے خوشخبری دینے آیا ہوں, بتانے آیا ہوں, تجھے ایک لڑکا پیدا ہوگا. سبحان اللہ. کیا بات ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام. سبحان اللہ. تجھے ایک لڑکا پیدا ہوگا. اللہ لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا, اللہ تجھے ایک لڑکا دے گا. الیونی کا میں دینے آیا ہوں. قال انما انا رسول ربک, میں بھی رب نے بھیجا. یہ بات بھی مجھے رب نے بتائی اور رب نے مجھے بھیجا اور یوں کہنے کے لیے بھیجا لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا. سبحان اللہ. اس خدا نے مجھے بھیجا ہے کہ میں تجھے خبر دوں کہ ایک لڑکا پیدا ہوگا تیرے پیٹ سے. سیدہ مریم علیہ السلام گھبرائی, پریشان ہو. میں بگڑی ہوئی نہیں, مجھے تو آج تک کسی مرد نے ہاتھ نہیں لگایا, کسی بندے نے ہاتھ نہیں لگایا, کسی نے چھوہا تک نہیں. سبحان اللہ. کیا بات. بے شک. پھر کیسے ہو جائے گا؟ جبریل امین نے جواب دیا. خدا کہتا قال کذالک. سبحان اللہ. اللہ پاک جب کرے گا اس کی مرضی. اس نے آدم علیہ السلام کو بغیر ماں اور بغیر باپ کے پیدا نہیں کیا. اس نے حضرت حوا کو بغیر ماں اور بغیر باپ کے پیدا نہیں کیا. خدا پر یہ بات آسان ہے, وہ کرے گا. میں نے تجھے بتا دیا اور خدا کے حکم سے بتایا ہے, خدا کی طرف سے بتانے تجھے آیا ہوں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا بات. سیدہ مریم علیہ السلام گھبرائیں, پریشان ہو گئیں. فَأَجَاءَ الْمَخَاضُ إِلَى جِذْعِ النَّخْلَةِ. یہ قرآن کریم کا ترجمہ پڑھا کرو. یہ قرآن خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں صرف مردوں کے لیے پڑھنے کے لیے نہیں آیا, مقدمے میں تنگی دور کرنے کے لیے پڑھنے کے لیے نہیں آیا, یہ شبیلوں اور بیماریوں میں پڑھنے کے لیے نہیں آیا. یہ تو برکت والی, رحمتوں والی, رہنما قانون کی کتاب ہے. یہ تو تعزیرات الہی ہے, خدا کا کلام ہے. سبحان اللہ. بے شک. حضرت مریم علیہ السلام کہتی ہیں کہ جبریل تو اتنی بات کر کے گیا, میرے پیٹ میں بوجھ سا محسوس بھی ہونے لگا جیسا پیٹ میں بچہ ہو. اللہ اللہ. اللہ اللہ. شرم والی تھی, غیرت والی تھی, حیا والی تھی. جب پیٹ اپنا بڑا ہوتا دیکھا, دور جنگلوں میں پہاڑوں میں نکل گئی. لوگ مجھے کیا کہیں گے, شرم کی ماری پہاڑوں پہ چڑھ گئی.
اللہ وہاں کھلاتا تھا، وہ کھاتی تھی، اللہ اس کو تو پہلے بے موسم پھل ملتے تھے۔ سبحان اللہ اللہ پاک کی قدرت کا تماشا دیکھو، نمونہ دیکھو۔ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا وقت آ گیا، دائی کوئی نہیں، نرس کوئی نہیں، پاس دوسری عورت کوئی نہیں، سنبھالنے والا کوئی نہیں، دیکھنے والا کوئی نہیں، دوا دارو کرنے والا کوئی نہیں، ٹکا انجیکشن لگانے والا کوئی نہیں، پاس بیٹھ کے تھوڑی بہت خدمت کرنے والا کوئی نہیں، اکیلی سیدہ مریم علیہ السلام ہے۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، اللہ اکبر۔ بچہ پیدا ہونے کا جب درد ہونے لگا، تکلیف ہونے لگی، تو بھوک بھی لگی، پیاس بھی لگی۔ ادھر مریم علیہ السلام کو اللہ پاک نے لڑکا دے دیا، بچہ پیدا ہو گیا۔ یہ بات عورتوں کے مطلب کی ہے، تمہیں کیا خبر؟ جس وقت بچہ پیدا ہوتا ہے پسینے آتے ہیں، تکلیف ہوتی ہے، سخت پیاس لگتی ہے، بڑی سخت پیاس لگتی ہے ماں کو۔ تو مریم علیہ السلام کو جب بھوک لگی اور پیاس لگی تو اس وقت کھانے پینے کے لیے وہاں کچھ نہ تھا۔ جب درد ہوا تو حضرت مریم علیہ السلام نے کھجور کا ایک تنا، خشک منڈ، بالکل سوکھا ہوا ایک لکڑ کھڑا تھا کھجور کا، اس کا پکڑ کے یوں سہارا لیا حضرت مریم علیہ السلام نے، اور جب بھوک لگی، پیاس لگی تو آواز آئی، مریم اس کو پکڑ کے ذرا ہلا۔ الہ العالمین، پتا کوئی نہیں، خشک ہے، سبق بھی کوئی نہیں، اس کے ہلانے سے کیا ہوگا، اس کو پکڑنے سے کیا ہوگا، اس کے قریب جانے سے کیا ہوگا؟ فرمایا مریم اب تو سمجھ جا، اب تو سمجھ جا، جو بغیر باپ کے تیری جھولی میں لڑکا بٹھا سکتا ہے، وہ سوکھی کھجور پہ تر تر پکی پکی تازی کھجوریں لگا کے تجھے کھلا بھی سکتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، ماشاءاللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ، کیا بات۔ بس یہی بات اللہ کا قرآن ہر جگہ پیش کرتا ہے کہ جب تمہیں اللہ نے پہلی دفعہ پیدا کر دیا، بنا دیا، اب دوسری مرتبہ قبر میں سے پیدا کرنے مشکل ہے۔ کوئی انجینئر اگر ایک دو کام کر لے، اس کے لیے تیسرا کام کرنا کیا مشکل ہے؟ اور جو خدا اربوں خربوں پدموں سنکھوں انسان بناتا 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 رہا ہے، تو وہ قبر میں مجھے اٹھا کر کے نہیں پوچھ سکے گا تو دنیا میں کیا کرتا رہا؟ بے شک بے شک۔ سیدہ مریم علیہ السلام نے کھجور کے تنے کو پکڑ کے تھوڑی سی حرکت دی، وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطُ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا۔ پکی پکی کھجوریں گر رہی ہیں، مریم علیہ السلام نے جھولی بھر لی، پکی پکی کھجوریں کھائیں، اور یوں پہاڑ میں سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا۔ سیدہ مریم علیہ السلام نے کھجوریں کھائیں اور پانی پی لیا۔ اب سچی بات یہ ہے، سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، جب آدمی کا پیٹ بھر جاتا ہے پھر اسے اور باتیں بھی سوجتی ہیں، پہلے تو مت ماری جاتی ہے نا بھوک میں۔ جب مریم علیہ السلام نے کھا لیا، پی لیا، سیر ہو گئی، اب یوں گود میں لیے بیٹھی ہے عیسیٰ علیہ السلام کو، اللہ کا نبی ہے، اللہ اللہ گھور گھور کر دیکھ رہی ہے، پریشانی سے دیکھتی ہے، تو کہاں سے آ گیا؟ میں بدنام ہو گئی، منہ دکھانے کے قابل نہ رہی، کس کا نام لوں تو کہ تو کس کا ہے؟ کس کا نام رکھوں کہ تو کس کا ہے؟ میں تو پاک ہوں، میرا رب جانتا ہے میں پاک ہوں۔ بے شک۔ اور مجھے تو پیدا ہونے سے پہلے ہی میری اماں نے اللہ کی پناہ میں دے دیا تھا، میرا نام بھی میرے خدا نے رکھا، تو کیسے پیدا ہو گیا؟ آواز آئی، یا مریم فکلی واشربی وقری عینا، او میری بندی مریم کھجوریں کھا، پانی پی، اس بچے کو گھور کے نہ دیکھ،
आंखों की ठंडक बना। सुभान अल्लाह, इसे अपनी आंखों की ठंडक बना। तुझे क्या पता है मैंने इसको क्यों पैदा किया है, किस लिए पैदा किया है। मरियम अलैहिस्सलाम ने खजूरें खा ली, पानी पी लिया, ईसा अलैहिस्सलाम को गोद में लिए बैठी है। अब खुदा ने हुक्म दिया, इसको गोद में लेकर पहाड़ से नीचे उतर, चल कौम के पास, चल बरादरी के पास, चल अपने इलाके के लोगों के पास। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम घबरा गई, या अल्लाह कैसे जाऊं, क्या कहूं जाकर, क्या जवाब दूंगी। मेरा मुंह इस काबिल नहीं रहा कि मैं उनको जाके दिखाऊं। मैं अब नहीं जाती। आवाज आई, ये लड़का दिया तो इसीलिए है कि तू वहां लेकर जाए, और तू फिक्र क्यों करती है, तेरा जो लोग सवाल करेंगे जवाब मैं खुदा दूंगा। सुभान अल्लाह, क्या बात है, माशाअल्लाह। जवाब तो मैंने देना है, तू जवाब देने वाली थोड़ी है। आवाज आई है, मरियम उठा, अपने बच्ची को गोद में पहाड़ के नीचे उतर, प्यार करती हुई चल, माथे पे पेशानी पे बोसे देती चल, बच्चे को गोद में लेके नीचे आ। उधर पहाड़ पे से किसी की नजर पड़ी। उस जमाने में नजरें बड़ी तेज हुआ करती थी। दूर से देखा किसी ने बच्चा गोद में लिए आ रही है। आए आए, नेकी 9 कोस, बदी 100 कोस। तुम चाहे कुछ करते फिरो, इमाम का खतीब का अगर घुटना भी खुल जाए तो कुफर हो जाता है। तुम रात दिन कुछ करते फिरो, अगर किसी मौलवी से गलती हो जाए तो अखबार में, होटलों पे, बैठकों में बड़े तकरार होते हैं। जिस बंदे की निगाह पड़ी ना, उसने खत मचा दी, शोर कर दिया, आओ देखो वली बनी फिरती है, नेक बनी फिरती थी। तुम इसको वलिया कहते थे, तुम इसको आबदा कहते थे, तुम इसको जाहिदा कहते थे, तुम इसको परहेजगारा कहते थे। आओ देखो लड़का लिए चली आ रही है। वो जब तक मरियम अलैहिस्सलाम पहाड़ से नीचे आई ना, उसने तो मखलूक इकट्ठी कर ली वहां, माशाअल्लाह। और ऐसे मौके पर और जल्दी आते हैं लोग। क्या बात। नमाज पढ़ने थोड़े आते हैं, तमाशा देखने ज्यादा आते हैं। क्यों, नमाज पढ़ने से क्या फायदा, तमाशे में से कुछ ना कुछ मजा आता है ना। इस वक्त तुम तो ना जाने कहां कहां से चल कर आए, किराए भाड़े खर्च करके आए, इसलिए कि चलो अल्लाह का कुरान सुनेंगे, शायद इस कुरान की बरकत से अल्लाह पाक हम सब की निजात फरमा दे। लेकिन कुर्बो जवार के कई बुढ़े इस वक्त भी होके का सर पकड़े बैठे होंगे, और छोटे बच्चे कई जुआ खेल रहे होंगे। तुम्हें क्या मालूम। अल्लाहु अकबर। सैयदा मरियम अलैहिस्सलाम पहाड़ से नीचे उतरी, मखलूकात जमा है, न लेक न सलेक न खैर खबर, न कोई खाने की न कोई पीने की। खड़े हो गए सारे, कहने लगे या उख्त हारून, ओ हारून की बहन, ओ मरियम, या उख्त हारून, ए हारून की हमशीरा, ओ हारून की बहन, ओ मरियम, या उख्त हारून, मा कान अबूकी इम्रअ सौइन व मा कानत उम्मुकी बगिया। ए लड़की, ये तूने क्या किया, तेरी माँ भी नेक थी, तेरा बाप भी नेक था। इसलिए नौजवानों की गलत हरकतों से माँ बाप बदनाम होते हैं, माँ की इज्जत खात्मे मिलती है, बाप की आबरू उतरती है। इसलिए माँ बाप की इज्जत जिसने बचानी हो वो अपनी जवानी को संभाल के चले। मरियम अलैहिस्सलाम को कौम ने उसकी माँ का हवाला दिया, और तेरी माँ बदकारा नहीं थी, तेरी माँ बुरी नहीं थी, तेरा बाप बुरा नहीं था, ये तूने क्या किया। शादी तेरी नहीं हुई, निकाह तेरा नहीं हुआ, लड़का गोद में उठा के ले आई। अल्लाह अल्लाह, ईमानदारी से सोचो,
उस अल्लाह की वलिया, अल्लाह की बंदी के जिगर पे क्या बीती होगी। कौम सारी एक तरफ है, एक अल्लाह की बंदी ईसा अलैहिस्सलाम को सीने से लगाए खड़ी है, बोल नहीं सकती, क्या जवाब दे। अवादाई मरियम घबराना फाशारत इलैही, ये जो तेरी गोद में बच्चा है, ये जो तेरा बेटा है ना, इसकी तरफ इशारा कर, इसको कहो कि तू जवाब दे खुद। अल्लाह। मरियम अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के कानून को जानती थी, अल्लाह के अहकाम से वाकिफ थी। जब कौम चिपटी है चारों तरफ से और खंचातानी की है, बोलती क्यों नहीं, बताती क्यों नहीं, अब चुप लगा बैठी है, अब यूं हो गई है, जवाब दो जवाब दो जवाब दो, चारों तरफ से हंगामा है, जवाब दे। अवली बड़ी फिरती थी, बड़ी नेक दिखाई देती थी, जवाब दे। अब आवाज़ फाशारत इलैही, इस लड़के से पूछो, खुद इस बच्चे से पूछो। ओ यकदम ताली लगाई सारी कौम ने, वाह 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 वाह। जब जवाब कुछ नहीं आया तो बच्चे के सर लगाती है। कभी बच्चे भी बोले, क़ालू कैफ़ नुकल्लिमु मन कान फिल महदी सबिया, 3-4 दिन का बच्चा नजर आता है, हम इससे कैसे बातें करें। छोटा बच्चा है, ये कैसे बोलेगा, ये कैसे जवाब देगा, हम इससे पूछे, तू नहीं बोलती इतनी बड़ी, बच्चे का नाम ले रही है। अल्लाह पाक ने फरमाया, मेरे ईसा अब तेरी मां का दिल तंग हो रहा है, जल्दी कर इस कौम को बता दे कि मैं अगर बुलाने पे आऊं तो 3 दिन के बच्चे से तकरीर करा दूं। सुभान अल्लाह, क्या बात है, माशाअल्लाह। बुलाने पे आऊं तो 3 दिन का बच्चा तकरीर झाड़ दे। मरियम अलैहिस्सलाम का जरा मुंह फीका फीका सा होने लगा। अब मैं क्या जवाब दूं, ये बच्चा बोलता है ये नहीं बोलता। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम अम्मा की झोली में लेटे हुए थे ना, ये उठ के बैठ गए। जब उठ के बैठे ना तो थोड़ी थोड़ी कौम में हलचल मची। उन्होंने कहा खुद उठाइए, तो हाँ खुद उठा है। तो इसकी माँ ने तो नहीं उठाया कि नहीं, ये तो खुद उठा है। और ईसा अलैहिस्सलाम ने अंगड़ाई ली। लगा यार ये क्या बात है, बच्चा तो 2-3 दिन का दिखाई देता है, ये तो अकड़ रहा है। और मुझे सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने सारी कौम सामने खड़ी थी, फरमाया क़ाल इन्नी अब्दुल्लाह। और मेरी कौम के लोगों, और बरादरी, और मार्का, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह। आप लोगों ने सुना है कारी हनी मुल्तानी का बयान आप लोगों को अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे और शेयर कर दे, ताकि हम आपके लिए